अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि अल्लाह ताला ने क्यों हुक्म दिया फरिश्तों को कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो ये उसके दूसरे पार्ट में हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से मुतल्लक़ कुछ बातें डिस्कस करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने अपने रूह रब्बानी में से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो पुतला बनाया था उसके अंदर फूंका, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फिर फरिश्तों ने सजदा किया। तो उसमें बात यह है कि जब अल्लाह ताला ने रूह को हुक्म दिया कि ए रूह के हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले में दाखिल हो जा, तो एक दफ़ा रूह ने हिचकिचाहट महसूस की और दूसरी दफ़ा फिर हुक्म दिया। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले के अंदर कर दाखिल हो जा, तो वो रूह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले के अंदर दाखिल हो गई। अभी वो सर से लेकर छाती तक की रूह पहुंची थी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उठना चाहा। तो अल्लाह ताला ने इसीलिए कुरान मजीद में अरशाद फरमाया है कि इंसान जो है वो इत्दाल पसंद नहीं है। इंसान जो है वो बहुत बड़ा जल्दबाज वाक़ हुआ है, और यही चीज़ जो है इसको एक जो शायर ने अपने इन अल्फाज में बयान किया है। शायर कहता है कि मैंने जब लिखना सीखा था तेरा नाम लिखा था, मैं वो इसमें अजीम हूँ जिसको जिन्नो मलक ने सजदा किया था, मैं वो सब्र समीम हूँ जिसने बारे अमानत सर पे लिया था, तूने क्यों मेरा हाथ ना पकड़ा जब मैं रास्ते से भटका था, ऐ पहली बारिश भेजने वाले मैं तेरे दर्शन का प्यासा था। अल्लाह ताला ने जब इंसान को बनी नो इंसान की तख्लीक के बाद उसको दुनिया में भेजा, जैसा कि पिछले व्लॉग में मैं आपको बता चुका हूँ कि अल्लाह ताला ने अपनी सिफात का अक्स इंसान को दे के दुनिया में भेजा, इख्तियारात दे के इंसान को दुनिया में भेजा कि वो अपने लिए सही रास्ते का इंतखाब करे या गलत रास्ते का इंतखाब करे, और आखिरत में उसकी पूछताछ होगी कि उसने सही रास्ता क्यों नहीं अपनाया, उसने गलत रास्ते का चुनाव क्यों किया। तो इसी वजह से एक जो है ये दुनिया जो है इंसान के लिए एक इम्तहान गाह है। एनीवे, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर अपने रूह रब्बानी में से रूह फूंक दी, तो अल्लाह ताला ने हज़रत अम्मा हवा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ करे, कि इंसान की पसली में से औरत को पैदा किया गया, और एक औरत में एक तरह का टेढ़ापन पाया जाता है। औरत के साथ नरमी और अखलाक का बर्ताव करो किसी मामले में भी। जब उसके ऊपर आप हद दर्जे की ज़्यादा सख्ती करोगे तो वो टूट सकती है, लेकिन वो आपकी बात जो है माननी उसके लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मुकम्मल कर ली, हज़रत अम्मा हव्वा की तख्लीक मुकम्मल कर ली, तो अल्लाह ताला ने दोनों को बहिश्त में दाखिल कर दिया। लेकिन एक दरख्त के बारे में फरमाया कि इसकी दरख्त के नज़दीक कभी ना जाना, बाकी जो चाहो खाओ पियो, जहाँ चाहो जाओ, लेकिन इस दरख्त के पास कभी ना जाना। तो वहीं बहिश्त में ही शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा को बहकाया, और वो लाजम उस दरख्त के पास उनको लेके गया जिस दरख्त को अल्लाह ताला ने ममनू करार दिया था, और उसी दरख्त का फल शैतान के बहकावे में आकर हज़रत अम्मा हवा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने चख लिया। अल्लाह ताला ने उस हुक्म अदुवली के नतीजे में हज़रत अम्मा हवा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दिया, उनको दुनिया में भेजा। दुनिया में 40 साल तक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत अम्मा हवा अल्लाह ताला की इबादत करते रहे और अल्लाह ताला से तौबा करते रहे। वो जब भी अल्लाह ताला से तौबा करते तो उनको आसमान के चारों कोनों पर एक कलमा लिखा हुआ नज़र आता था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो एक दिन ऐसे ही तौबा करते करते उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि या अल्लाह, ये जो कलमा तेरे अर्श के नीचे लिखा हुआ है,
اور تیرے نام کے ساتھ کسی محبوب ہستی کا نام ہے، اس کے صدقے ہی مجھے بخش دے، مجھے معاف کر دے اس کے صدقے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کے پاس۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ بیلوں کی ایک جوڑی دے کر، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ گائے کی ایک جوڑی دے کر، اور بھیجا اور لوہا دے کے بھیجا کہ اس کو نرم کریں اور بیلوں سے کھیتی جو ہے وہ کریں، اور ایک گیہوں کی ایک مٹھی پر گیہوں ان کو دے کے بھیجا کہ وہ زمین میں بوئیں اور اناج اگائیں، اور اس طرح دنیا کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جب وہ گیہوں اور بیلوں کی جوڑی اور یہ ساری چیزیں لے کر آئے تو، اور لوہا بھی لے کے آئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ آپ ایسا کرو کہ دوزخ سے آگ کا ایک جو انگارہ ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام کو دو تاکہ وہ لوہے کو نرم کر سکے آگ سے۔ انہوں نے جب آگ کا انگارہ لا کے حضرت آدم علیہ السلام کو دیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے جو ہی اس کو چھوا تو حضرت آدم علیہ السلام کا ہاتھ جل گیا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کا جب ہاتھ جل گیا تو وہ انگارہ زمین میں گر پڑا، اور وہ انگارہ جو تھا زمین کے 7 طبق پھاڑ کے دوبارہ دوزخ میں چلا گیا۔ اس عمل کو 2-3 دفعہ دہرایا گیا، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس انگارے کو بران رحمت میں سے دھو کر دوبارہ حضرت آدم علیہ السلام کو دیا جائے۔ وہ باران رحمت سے دھو کر بھی حضرت آدم علیہ السلام کو دیا گیا، تو وہ اسی طرح جب زمین پہ گرا اور زمین کے 7 طبق پھاڑ کے دوبارہ دوزخ میں چلا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ یہ 2 پتھر جو آپ کے پاس پڑے ہوئے ہیں یہ پکڑیں اور ان کو رگڑیں اور آگ پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان پتھروں کو رگڑنے سے آگ پیدا ہوئی، وہی آگ ہے جو دنیا کی آگ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دوزخ کی آگ ہے دنیا کی آگ سے کہیں زیادہ طاقتور ہے، کہیں زیادہ جلانے والی ہے، کہیں زیادہ بھسم کر دینے والی ہے، اور ہم لوگ جو ہیں وہ دنیا کی آگ کے قریب ہی نہیں جا سکتے۔ تو دوزخ کی آگ کو جھیلنا اور اس کو برداشت کرنا ہمارے بس میں کہاں، مگر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو تو انسان جو ہے وہ چھٹکارا پا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کے جرم میں شیطان کو اپنی بارگاہ سے دھتکار دیا تھا، لیکن اگر آج کے دور میں ہم لوگ غور کریں تو دیکھیں ہم کتنی چیزوں کا اللہ تعالیٰ سے انکار کرتے ہیں، اور مین چیز جو ہے ہم لوگ مسلمان ہوتے ہوئے بھی بہت ساری باتوں میں، بہت ساری چیزوں میں شرک کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں ہر چیز معاف کر دوں گا اگر میں چاہوں، لیکن میں شرک کبھی نہیں معاف کروں گا۔ ایک طرف تو مشرک لوگ ہیں جو شرک کا انتخاب کرتے ہی کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو، اللہ تعالیٰ کی ایک ہونے کو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے کو مانتا ہی نہیں ہے۔ اور دوسری طرف ہم مسلمان ہیں جو یہ ساری چیزیں جاننے کے باوجود، ہر چیز کو دیکھنے کے باوجود، اور اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت سے فیض یاب ہونے کے باوجود ہم لوگ جو ہیں جانے یا انجانے میں شرک کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے آگے ہی سجدہ کرنے کی توفیق دے، اور ہم کو کسی اور کے آگے جھکنے کی توفیق نہ دے، اور نہ ہی ہمیں ایسا بنائے کہ ہمیں کسی اور کے آگے جھکنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے اپنا ہی بندہ، عاجز بندہ بنائے، اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیروکار بنائے۔ اوکے ویز، انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔